नमस्कार दोस्तों, उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आएगी। अगर ये वीडियो आपको पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें। इस रीजन से सियासी और मिलिट्री के एतबार से वो बेदखल हो चुका है। चीन और पाकिस्तान, अफगानिस्तान, रशिया, सेंट्रल एशिया, ईरान, इराक, सीरिया, लीबिया, इनमें अमेरिका के लिए कोई खैर सगाली का जज्बा नहीं पाया जाता। पहली बात तो यह है कि अफगानिस्तान की जो हुकूमतें दो खास तौर से इस अरसे में बनी है, एक कराज़ई की है और दूसरी अशरफ गनी साहब की है, ये दोनों ही अपनी प्रो इंडिया पॉलिसीज के लिए जाने जाते हैं। इनकी फैमिलीज वहां पर रहती हैं, इनके बच्चे वहां पढ़ते हैं। इन्होंने हमेशा से कोशिश की है कि इंडिया की जो भी ख्वाहिश है या जो भी उसका स्टांस है उसको सपोर्ट करें। इसके बारे में कोई इबाम होना नहीं चाहिए। अमेरिका के सिर्फ दो स्टेक्स हैं। एक पाकिस्तान का न्यूक्लियर प्रोग्राम है, जैसा कि हमारे साथियों ने कहा, और दूसरा है सी पैक। वो सी पैक में शामिल होने नहीं आ रहा है यहाँ पर, खुदा के लिए इसके बारे में कोई इबाम नहीं होना चाहिए। वो सी पैक को डिस्ट्रॉय करने आ रहा है। उसने हिंदुस्तान के साथ मिलकर, आपको याद होगा अजीत डोवल की सरकर्दगी में एक बाकायदा वहां पर अदारा कायम है जिसका टाइटल ही यह है डिस्ट्रॉय सी पैक। $1 बिलियन उसका बजट है। वहां बैठ के साजिशें हो रही हैं। कलभूषण उसी साजिश का हिस्सा था, टू डिस्ट्रॉय सी पैक। तो एक तो इसके ऊपर हिंदुस्तान और भारत जो है वो एक हैं, और बदकिस्मती से अफगानिस्तान की जो क़यादतें रही हैं, खासतौर से जो मैंने जिक्र किया हामिद करज़ई का और अशरफ गनी का, वो भी इस मौक़िफ़ के करीब करीब ही हैं। अगर मैं ये कहूँ ना कहूँ कि वो इसके हामी हैं, तो बहुत करीब है। इसीलिए वो अक्सर वक्फे से ऐसे बयानात दागते रहते हैं जो बिल्कुल वाज़ेह तौर पर इंडिकेट करते हैं कि ये हिंदुस्तान की तरफ से दी गई पॉलिसी का नतीजा है। साथ जैसा मैंने पहले कहा कि चीन इस खित्ते की, इस रीजन की, इस इलाके की उभरती हुई बहुत बड़ी एक सुपर पावर है, जिसके बारे में अब किसी को कन्विंस करने की जरूरत नहीं है। दिस इज ए फैक्ट। लिहाजा सी पैक के एतबार से और इस रीजन की सुपर पावर के एतबार से उन्हें वो सारे सेंसिटिव जो स्पॉट्स हैं उसकी निगरानी भी करनी है, उसको मॉनिटर भी करना है। जिस तरीके से अमेरिका ने अफगानिस्तान में 20 साल अरबों डॉलर का असला तबाह किया, बर्बाद किया, मौजूद रहे, उसका मकसद अफगानों की मदद करना नहीं था। उसका मकसद वहां पर अमन कायम करना न कभी था, न है, न रहेगा कभी। वो सिर्फ ये था कि अमेरिका वांटेड टू बी क्लोज टू चाइनीज बॉर्डर्स, जितना करीब तर वो जा सकता था, टू मॉनिटर इट्स इकोनॉमिक माइट, टू मॉनिटर इट्स मिलिट्री माइट। ये उसके ऑब्जेक्टिव हैं। इसमें इसीलिए हिंदुस्तान आंखें बंद करके अमेरिका का साथ दे रहा है। इसराइल की तमाम तर एक्सपर्टीज, तमाम तर स्पॉइलेज इसके अंदर शामिल है। पाकिस्तान तालिबान एक रियलिटी है। अगर उनको लोकल लेजिटिमाइज करते हैं, अगर अफगान लेजिटिमाइज करते हैं और वो एक गवर्नमेंट बनाने में कामयाब हो जाते हैं, वो नेशनल कंसेंसस के साथ बाकी लोगों को ऑन बोर्ड लेकर, तो रियासतों के ताल्लुक हुकूमत से हुकूमत के होते हैं, किसी और इंडिविजुअल या फर्द वाहिद के साथ नहीं होते। तो अगर वो लेजिटिमेट गवर्नमेंट बनाने में कामयाब हो जाते हैं तो यकीनन ये वाहिद डिपेंडेबल कुव्वत होगी, क्योंकि उनकी कमिटमेंट सिर्फ पाकिस्तान के साथ नहीं है। उनकी कमिटमेंट रशिया के साथ है कि हमारी सरजमीन, चेचनिया और इस तरह के जो उनकी सेंसिटिविटीज हैं उनके खिलाफ इस्तेमाल नहीं होगी। ईरान के साथ कमिटमेंट है, ईरान के साथ चाइना भी यही चाहता है, ईरान भी यही चाहता है, पाकिस्तान भी यही चाहता है, अमेरिका भी उनसे यही गारंटी लेके गया है। तो अगर वो इन 5 नेबर्स को और अमेरिका को ये गारंटी दे सकते हैं तो वाहिद कुव्वत तालिबान है जो इस तरह की पॉलिसी इंश्योर कर सकते हैं अफगानिस्तान में। तो लिहाजा हमें उन पर ट्रस्ट न करने की कोई वजह शामिल नहीं होती। दूसरी बात है, जो हमारा इन्फ्लुएंस उनके ऊपर है, जिस तरीके से हमने उन्हें रिक्वेस्ट करके डायलॉग टेबल के ऊपर बिठाया और उन्होंने उस बात को मानते हुए अमेरिका के साथ एक एग्रीमेंट किया, अब हम कैसे कहें कि हम उन्हें ट्रस्ट नहीं करेंगे? हमारा ट्रस्ट है, दे विल लिव अप टू द ट्रस्ट। और वही एक ऐसी कुव्वत है जो आईसिस हो, अल-कायदा हो, ETIM हो या तहरीक तालिबान पाकिस्तान हो, इन तमाम कुव्वतों को काउंटर करने की सलाहियत भी रखते हैं और अपनी सरजमीन डिनाई करने की सलाहियत भी सिर्फ वही रखते हैं। ये सलाहियत ना अशरफ गनी गवर्नमेंट में है, ना अब्दुल्ला गवर्नमेंट में है। और ये जो बात सलीम बुखारी साहब ने पहले कही थी, उसको मैं
صرف آگے بڑھاوا دے سکتا ہوں کہ یہ جو دو حکومتیں رہی ہیں یہ امریکہ اور سی آئی اے را اور سی آئی اے کی پپٹس کے طور پہ رہی ہیں، اور انہوں نے ہر وہ قدم اٹھایا ہے جو پاکستان اور چائنا کے مفاد کے خلاف ہو، اور یہی وہ اس بات کا تو کوئی امکان پھر موجود نہیں رہے گا جین صاحب، جب وہ چائنا کو شیورٹی دے رہے ہیں، رشیا کو شیورٹی دے رہے ہیں، پاکستان کو، اس بات کا تو کوئی امکان نہیں ہو سکتا نا کہ طالبان اقتدار میں آنے کے بعد ٹی ٹی پی کو سپورٹ کرنے لگیں؟ یہ کبھی بھی نہیں ہو سکتا۔ کیوں ہوگا ایسا؟ کیوں ہم اس بدگمانی کے ساتھ اپنے تعلقات کا آغاز کریں؟ اور اگر اس وقت خدا نہ خواستہ کوئی ایسی بات ہوئی تو انٹر سٹیٹ ریلیشنز ہوں گے، ہم ان سے بات چیت کر سکتے ہیں اور پھر اپنے کاؤنٹر میئر لینے کی صلاحیت بھی رکھتے ہیں اور حق بھی محفوظ رکھتے ہیں۔ ٹھیک ہے، بخاری صاحب شاید کوئی پوائنٹ ایڈ کرنا چاہ رہے ہیں۔ جی بخاری صاحب۔ جی میں صرف یہ ایڈ کرنا چاہتا ہوں کہ اب تک دوحہ کے مذاکرات کے اختتام کے بعد جو لاسٹ راؤنڈ تھا، 2 مرتبہ جو طالبان کے سپوکس پرسنز ہیں انہوں نے پریس کانفرنس کی اور کیٹیگوریکلی یہ کہا کہ کوئی سوال نہیں پیدا ہوتا کہ تحریک طالبان پاکستان یہاں سے آپریٹ کرے، ہم اپنی سرزمین کو پاکستان کے خلاف استعمال نہیں ہونے دیں گے، کیٹیگوریکلی۔ دوسری بات انہوں نے کیٹیگوریکلی یہ کہی کہ ہم اکیلے حکومت بنانے نہیں آئے ہیں، جتنے سٹیک ہولڈرز ہیں ان کی ریپرزنٹیشن ہوگی۔ یہ وہ سینٹی ہے جو پرویل کر رہی ہے اب، اور میں پھر یعنی اور زور دے کے یہ کہنا چاہتا ہوں کہ طالبان کے ساتھ ہمارا جو رویہ رہا ہے، جو ہمارے تعلقات رہے ہیں، جس طریقے سے ہم ان کو مذاکرات کی ٹیبل پر لا کے ان کی انٹرنیشنل ریکگنیشنز ہوئی ہیں، میں نہیں سمجھتا کہ طالبان اتنی جلدی بٹرے کریں گے پاکستان کو۔ اب اس ریجن سے امریکہ طاقتور ملک ہے، انفلوئنس ہے، یونائٹڈ نیشن میں انفلوئنس ہے، بہت بڑی معاشی قوت ہے، وہ اپنے آپ کو ارریلیونٹ دیکھنا نہیں چاہتا۔ ان شارٹ یہ ہے اس کا آبجیکٹو۔ نمبر 2، چائنا کا بڑھتا ہوا اکنامک انفلوئنس اس کو پسند نہیں ہے، اور وہ اعلان جنگ کر چکا ہے، معاشی جنگ کا اعلان کر چکا ہے کہ امریکہ یا ہندوستان یا اشرف غنی گورنمنٹ وہ افغانستان میں کیا چاہتے ہیں، وہ پاکستان اور چائنا کے اسٹریٹجک ریلیشن شپ کو کس نظر سے دیکھتے ہیں، اور پاکستان کے اندر کیا اہداف ہیں جن کو تحریک طالبان حاصل کرنا چاہتی ہے، بلوچ ڈسیڈنٹ حاصل کرنا چاہتے ہیں، را این ڈی ایس اور سی آئی اے مل کر حاصل کرنا چاہتے ہیں۔ مجھے تو اس میں کوئی شک نہیں ہے۔ رہا کہ ہم اس سے کیسے ڈیل کریں گے، تو انشاءاللہ اپنے ریزالو سے، اپنی انٹرنل یونٹی سے، اور سب سے بڑھ کے اللہ تعالیٰ کی مدد سے ہم ان سے ڈیل کریں گے اور ان کو وہاں پہنچائیں گے جہاں ان کا ٹھکانہ ہے۔ کہ چائنا کا راستہ روکنا، معاشی انفلوئنس کے راستے میں رکاوٹ بننا امریکہ کے ایک اسٹریٹجک انٹرسٹ ہے اس ریجن میں، تو امریکہ اس ریلیونس کی تلاش میں غلطی پہ غلطی دہرائے جا رہا ہے۔ اب وہ چاہتا یہ ہے کہ اس کی کوئی اکنامک ریلیونس بن جائے، وہ بن سکتی ہے اگر وہ اپنے جو عزائم ہیں ان میں تبدیلی لائے۔ تو پاکستان نے اسے آفر دی ہے کہ آپ کو ہم سی پیک میں شامل کر سکتے ہیں، آپ یہاں آ کے اپنی ڈیولپمنٹس کر سکتے ہیں، لیکن ہم اپنا ماضی نہیں بھولیں گے، یہ ہمیں بھی یاد ہے، اور میں انٹر سروسز انٹیلیجنس میں بہت عرصہ رہا ہوں، ہمیں پتہ ہے کہ وہ جس ملک میں آ کر بیٹھتے ہیں وہاں وہ کیا کچھ کرنے کی صلاحیت رکھتے ہیں۔ ہمیں ان تمام چیزوں پر نظر رکھتے ہوئے اگر وہ ادھر پارٹنر بننا چاہے سی پیک میں اور اس ریجن میں کوئی کنسٹرکٹیو رول ادا کرنا چاہے، اس میں چائنا کو بھی کوئی اعتراض نہیں ہوگا، ہم معاونت کر سکتے ہیں۔ لیکن چائنا نے بڑا واضح طور پہ کہا ہے کہ اگر پاکستان اپنے معاشی مفادات کو ایک پیرامیٹر کے اندر رکھتے ہوئے امریکہ سے جوڑتا ہے تو چائنا کو اس میں کوئی اعتراض نہیں ہو۔